बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आवाम की बात के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान किश्वर लोधी और इस वक्त मैं मौजूद हूं शाह आलम मार्केट के एक खूबसूरत प्लाजे की छत के ऊपर। आप इसका मंजर देख सकते हैं, बहुत खूबसूरत एक व्यू है। ऐसे लग रहा है जैसे किसी होटल में हम मौजूद हैं। बहुत खूबसूरत फाउंटेन चल रहा है और यूं महसूस हो रहा है जैसे कोई यहाँ पे तकरीब नहीं बल्कि कोई शादी का सा समा है। खूबसूरत महफिल सजाई गई है, लेकिन मैं आपको दिखाती हूँ कि ये जो इतनी गैदरिंग हुई है इसकी एक खास वजह है। शाह आलम मार्केट बोर्ड के चेयरमैन मलिक साबिर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे पूछ लेते हैं कि ये आज कैसा महसूस कर रहे हैं, इतने खूबसूरत इवेंट में ये आए हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा फील किया है जो यहाँ पे अकील भाई ने किया है और हाशिम अली जाट साहब ने किया और दोस्तों ने किया है, अमजद भाई ने। तो ये मेरे ख्याल में शाह आलमी की तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ है। इतना बड़ा फंक्शन जो है, जो पूरी शाह आलमी में ऐसे किसी ने सुलह नहीं करवाई और ये बहुत अच्छा काम हुआ है। तो ये जो सब भाई जो इकट्ठे हुए हैं हमारे, जो आप जो कह रहे थे कि पख्तून या ये आप सब पाकिस्तानी हैं, हम सब एक हैं, तो ये बहुत अच्छा काम हुआ है और इतनी बड़ी सुलह शाह आलमी की तारीख में ये पहली मरतबा हुई है। तो ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है और मैं कहता हूँ आंदा भी मेरे ख्याल में बहुत ज़बरदस्त है। ये सारा आपको नहीं लगता मलिक साहब कि ये दिल गुर्दे वाले बंदे का काम है? जी ये बिल्कुल जिगरे वाले का काम है, इसमें खर्चे होते हैं और शाह आलमी के जो ताजर हैं और यूनियन आपको पता वो खर्चे करने में ज़रा बड़ा कमज़ोर हैं। वो तो यूनियन सारी बहुत अच्छी हैं, तगड़ी हैं, लेकिन यूनियन क्या करे अगर मार्केट के लोग उनका साथ दें तो? मिलके देखे जो किया ना, बहुत अच्छा किरदार अदा किया है। देखिए इसमें क्रेडिट जाता है हाशिम अली साहब को, जाता है अकील भाई को, जाता है अमजद साहब को, जाता है। ये बहुत बड़ा क्रेडिट है, ये दिल जिगरे की बात है, इतना मतलब करना ये बहुत अच्छा किरदार है। आपको क्या लगता है मलिक साहब कि आइंदा लोग इससे कुछ तरगीब पकड़ेंगे, मार्केटों में ये रुझान होगा? ये देखिए इसका असर जाएगा जब आप लोगों को आप भेजेंगी वीडियो और टीवी पे चलाएंगी सब, तो ये लोगों को पता चलेगा कि वाकई यहाँ पे लोग बसते हैं, रहते हैं। बहुत अच्छा किरदार अदा किया है। जिंदा दिलाने लाहौर हैं माशाल्लाह हैं। अच्छा जी जी शेख, बकरों का नाम ले रहे हैं, वो लाहौर के ही हैं। वो लाहौर के ही हैं? ये लाहौर के बकरे हैं। इस बात से आज ये साबित तो हो गया ना कि जिंदा दिलाने लाहौर जो है वो शेख अकील, अमजद साहब और आप जैसे सारे मोअज़्ज़ज़ हस्तियां अभी बाकी इन्हीं से हमारा लाहौर जो बंदे हैं तो ये काम हो रहा है ना। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह के बंदे हैं तो काम हो रहा है। ये अगर शैतान होते तो ये काम ना होता। अच्छा शेख साहब ये बताइए, ये बताइएगा कि आपको लगता है कि मार्केटों में इस तरह की अब ये तरगीब होगी, लोग इंशाल्लाह होगी, अभी शुरुआत होगी। हर बंदे की कोशिश होगी कि मैं ये क्रेडिट लूँ। हर बंदा इंशाल्लाह लेगा। ताजरों में ये रीत बन गई है, आज रख दी गई है आज। अच्छा इसमें तो पॉकेट भी थोड़ी ढीली करनी पड़ेगी। कोई बात नहीं, पॉकेट आपसे ले लेंगे। प्लाजों की बुनियाद रखी जाती थी, अब ये सुलह की बुनियाद रख दी गई है। बहुत अच्छा किरदार है माशाल्लाह। सिर्फ प्लाजों की बुनियाद नहीं रखनी चाहिए, सुलह सफाई की भी बुनियाद रखनी चाहिए। अमजद साहब से बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम अमजद साहब। वालेकुम अस्सलाम। अमजद साहब क्या कहेंगे, ये आज आपको क्रेडिट मिल रहा है अकील साहब को और आपको बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। शाह आलम मार्केट की तारीख में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि इतना ग्रैंड डिनर आप लोगों ने अरेंज किया है, वो भी सुलह की खुशी में। क्या कहिए? जी जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये सब क्रेडिट जो था ना, ये अकील भाई हमारे जो थे, ये सदन है हाशिम भाई जान, इन सब समझे के ताजर भाइयों को जाता है कि समझे के सब इधर आए हैं जो थे, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आपको क्या लगता है मार्केटों में अगर छोटी मोटी लड़ाई होती है अमजद साहब, तो आपस में बैठ के उसको इसी तरीके से हल करना चाहिए? ज़रूरी नहीं है कि आप खाने का एहतमाम करें, लेकिन ये तो आप लोगों का बड़कपन है ना, तो इससे लड़ाइयाँ जो है मार्केट की वो कम होंगी। ये तो समझे के खाने का तो एक है कि मिल के बैठ के आपस में ना प्यार मोहब्बत से बैठने का सिर्फ है, खाने का समझे के इकट्ठे करने का इनको एक बहाना था। तो इंशाल्लाह आगे से अल्लाह खैर वाला मामला रखे इंशाल्लाह। ये कहना है अमजद भाई के बारे में कि हवेली मियाँ खान के लिए और इस बाज़ार के लिए अमजद भाई का जो वजूद है ना, वो मिसालत वाला है। और इंशाअल्लाह ताला मेरी तो ये दुआ है कि इस जैसे भाई जो है ना, वो जब तक सारे मामलात की सरपरस्ती करते रहेंगे ना, तो इंशाअल्लाह ताला किसी तरह का कोई इख्तलाफ नहीं होगा। बिल्कुल नाजरीन, ये दो माओं के सपूत जो हैं ये गोहरे नायाब हैं और इस तरह के गोहरे नायाब अगर मार्केटों में मौजूद रहेंगे तो यकीनन मुल्क पाकिस्तान का भी कुछ अच्छा ही होगा। कारी साहब भी इस मौके पर मौजूद हैं, ये बहुत खुशी का इस वक्त मौका है और हाफिज़ मोहम्मद शफीक साहब जो हैं वो इस महफिल को उन्होंने रौनक बख्शी है। इनसे भी बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर क्या कहिएगा कि मार्केटों में लड़ाइयाँ झगड़े
ہوتے رہتے ہیں, صلح صفائی بہت کم لوگ کرواتے ہیں. امجد صاحب نے اور شیخ عقیل نے جو آج کارنامہ انجام دیا ہے, یہ شالم مارکیٹ کی تاریخ میں ایک تاریخ رقم ہو گئی ہے. کیا کہیے گا, اللہ کریم کا حکم بھی ہے کہ جو صلح کروانے والا ہے وہ سمجھ لیں عبادت کے زمرے میں آ گیا, اس نے ثواب کیا, عین ثواب عین عبادت ہے یہ. آپ اپنے الفاظ میں آج بتائیں کہ اصل میں اللہ کریم کا حکم کیا ہے. سب سے پہلے میں ان بھائیوں کا شکر گزار ہوں جو یہاں پہ تشریف لائے اور رونق بخشی. بھائی عقیل کے ذمے آیا یہ کہ دو فریدوں کے درمیان صلح کا معاملہ کیا ہے. اللہ پاک اس میں بہت اجر و ثواب دیتا ہے. اس میں انتہا بھی کوئی نہیں ہے اور حد بھی کوئی نہیں ہے. اللہ پاک ان سب کو آپس میں محبت اور بھائی چارہ اور آپس میں مل جل کے رہنے کی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ پاک اس مارکیٹ میں کوئی فتنہ نہ ہو, کوئی فساد نہ ہو. اللہ پاک اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور اللہ پاک ان کو ترقیاں عطا فرمائے اور اللہ پاک اپنے فضل و کرم پہ انہوں خود و خصوصی رحمت عطا فرمائے. اچھا قاری صاحب یہ بتائیے گا کہ جو والدین اپنی زندگی میں نیکی کرتے ہیں اس کے بعد جب اللہ کریم کے پاس وہ چلے جاتے ہیں, ان کی اولاد جو ہیں جن میں سے خاص طور پہ شیخ عقیل صاحب ہیں, ان کے والد محترم نے بہت فلاحی کام کیے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج ان کی روح کو کتنا ثواب پہنچ رہا ہوگا, وہ کتنے خوش ہوں گے بیٹھ کے جنت الفردوس میں کہ میرے سپوت یہ کام کر رہے ہیں. تو آپ کیا کہیں گے ان لوگوں کو اور کیا ترغیب دیں گے؟ میں گزارش کرتا ہوں کہ جب سے پہلے اس مارکیٹ میں جب میں آیا نا, جو مجھے استاد خلیل کا پتہ چلا کہ یہ استاد خلیل صاحب یہ پراپرٹی کا کام کرتے ہیں, میرا تعارف ہوا اور اس کے بعد میں نے ان کو اپنا استاد محترم سمجھا اور عزت دی اور احترام دیا. اور اس کے بعد انہوں نے اس مارکیٹ میں یہ جو رونق بخشی ہے یہ ان کی مہربانی اور ان کی محنت کا صلہ ہے. اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور جس کے بھی ماں باپ دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ ان کو بھی ماں باپ کو جہنت اور جہنم سے نجات اور جہنت والا بنا دے. بالکل ناظرین, جن ماں باپ کی اولاد دنیا میں نیک کام کرتی ہے یقیناً ان کے ماں باپ جنت الفردوس میں جاتے ہیں اپنی اس اولاد کے کارناموں کی وجہ سے, ان کے اچھے اقدامات کی وجہ سے. آج کی اس تقریب کو 4 چاند لگ گئے ہیں اور آج ان سب کو میں مبارک دیتا ہوں. آج کے بعد انشاءاللہ تعالی حافظ شفیق صاحب اور ہاشم بھائی بھی آپس میں بھائی بندی اور پیار, ماشاءاللہ, کلیپنگ کلیپنگ کلیپنگ, تالیاں. کاروبار کریں گے, پیار محبت سے رہیں گے تو ہی زندگی کے معاملات آگے چلیں گے. ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم شیخ صاحب. سب سے پہلے تو آپ کو خوش آمدید ہے. آج آپ کو لگ نہیں رہا کہ میں کسی ایک گرینڈ ایونٹ پہ آیا ہوں؟ شکریہ جی, تھینک یو. السلام علیکم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بھی شکریہ, میرے تاجر بھائیوں کا بھی شکریہ. میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے بلایا, اور خصوصاً عقیل بھائی. مجھے خوشی ہوئی ہے کہ اتنا اس دور میں ایسے لوگ ہیں جو دوڑ رہے ہیں, ورنہ تو آج کل تو ورنہ تو آپ کو پتا اپنے گھر کی لڑائی ختم نہیں ہو رہی. تو شیخ صاحب اکثر بات ہوتی ہے, کہتے ہیں جب آپس میں میاں بیوی کی بھی لڑائی ہو جائے نا, تیسرا بندہ آئے تو لڑائی بڑھتی ہے, کم نہیں ہوتی. تو تیسرے کو ڈالنا نہیں چاہیے. آپ کو نہیں لگتا شیخ عقیل نے تو اتنا زبردست کام کیا کہ تیسرا بندہ جو اس میں ڈل گیا, انہوں نے تو لڑائی ختم نہیں صرف کی, ایک گرینڈ انہوں نے تو پارٹی بنا دی. یہ جو اللہ کا شکر ہے عقیل بھائی پہ, ایسے میرا اللہ کی خاص رحمت ان پہ جو یہ کام کر رہے ہیں, ورنہ تو کوئی نہیں کرتا, ہر بندہ تماشا دیکھ رہا ہے. تو شکر الحمدللہ جی. جن کے ساتھ تنازع ہوا تھا دوسری پارٹی ہیں, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. شوکت خان صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. شوکت صاحب کیا کہیے گا, تنازع تو ہوتے ہیں مارکیٹوں میں, ہم نے لڑائی جھگڑے دیکھے ہیں, بڑھتے دیکھے ہیں, عدالتوں کچہریوں کے چکر لگتے دیکھے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ایک اسپیشل ایونٹ بن گیا ہے؟ لڑائی تو ختم ہوئی, آپ لوگوں کی صلح تو ہو ہی جانی تھی ایٹ دا اینڈ, لیکن یہ جو آج اہتمام انہوں نے کیا ہے یہ ایک زبردست اہتمام ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. السلام علیکم. یہ صرف یہ بڑے معزز یہ جرگے والے غلام الدین صاحب, نعمان بٹ صاحب اور یہ سلطان خان نزاکت, ملک خالد صاحب اور چودھری ظہیر صاحب کی بہت بڑی محنت ہے اس میں. اگر ایسے لوگ شیخ عقیل کی طرح یا امجد صاحب کی طرح اس مارکیٹ میں ہوں گے تو انشاءاللہ میرے کو امید ہے کہ آنے والے دنوں میں کبھی بھی نہ جھگڑے ہوں گے, نہ کوئی لانجا ہوگا انشاءاللہ.
اور یہ میں نے دیکھا ہے اکثر یہ جو کلچر ہے نا یہ پشاور میں ہے، اکثر وہ ملک ٹائپ لوگ اس کو کرتے ہیں. تو اس لیے کہ آج پہلی دفعہ لاہور کے اندر میں نے شیخ عقیل صاحب کو دیکھا جو پورا پشاور والا کلچر ادھر زندہ کروایا. ماشاءاللہ اللہ اس کو صحت تندرستی دے ماشاءاللہ. آپ کیا امید کرتے ہیں کہ اس طرح کے فنکشن دوبارہ بھی ہوتے رہیں، اللہ نہ کرے لڑائی ہو نہ کرے، خیر خیریت کے فنکشن ہو وہ بہتر ہے، لڑائی جھگڑے والے نہ ہو، اور اس سے ہٹ کے پیار محبت والے ہو تو وہ بہتر ہے. بہت شکریہ. پشاور کی ریت رسم یہی ہے کہ وہاں پہ جرگے کا اہتمام کیا جاتا ہے، جرگے لگتے ہیں اور پنچایتوں کے فیصلے ہوتے ہیں، اور فیصلے بھی یہ اچھے ہوتے ہیں. اگر اسی طرح کے فیصلے ہونے شروع ہو جائیں تو یقیناً ہمارے ملک میں جرائم کم ہو سکتا ہے، ہمارے ملک میں انصاف مل سکتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر کیا کہیے، میں ٹھیک ہیں؟ کیا کہیے گا کہ امجد صاحب نے اور عقیل صاحب نے تو آج میلہ ہی لوٹ لیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے جی، بلا شبہ ماشاءاللہ عقیل صاحب تو زندہ دلانے لاہور کی پہچان ہے، اور امجد ہمارے چھوٹے بھائی ہیں ماشاءاللہ، یہ قابل عزت ہیں. اور ان کی وساطت سے بات ہے کہ یہ جو حاجی شوکت صاحب اور حاجی واحد صاحب باخدا اصل کردار ان دونوں کا ہے، نہ کہ میرا، نہ غلام محی الدین صاحب کا، نہ کوئی ملک خالد صاحب کا، ہاشم بھائی کا. اصل کردار ان لوگوں کا ہے جنہوں نے ہماری بات پہ لبیک کہا. ایک نے فائرنگ کی، ایک نے برداشت کیا، ایون دین کہ آگے کوئی پتھر تک نہیں مارا کسی کو. انہوں نے برداشت کیا، انہوں نے جا کے اپولوجائز کیا، معذرت کر دی، تو ساری بات رفع دفع ہو گئی. جتنے بھی شیاطین تھے ان کو کوئی جگہ نہیں ملی بیچ میں گھسنے کی، اور مالک نے مہربانی کی ہے. اور اللہ تعالیٰ ان کو جنہوں نے اہتمام کیا اتنا ماشاءاللہ عالی شان قسم کا، اور سب کا نام لے کے عزت بخشی ہے، اللہ ان کو عزت دے دونوں جہانوں میں. آج کل کے زمانے میں ایسا کوئی کرتا نہیں ہے، کیا خیال ہے؟ بالکل نہیں کرتا جی. آج کوئی اپنے کے لیے نہیں کرتا تو یہ تو پھر ساتھ غیر کے لیے کر رہے ہیں. جیسے کہ شوکت بھائی نے بولا کہ پشاور کے جو جرگے کا ماحول ہے تو ماشاءاللہ وہ سارا میلہ تو انہوں نے لوٹ لیا نا. تو اللہ تعالیٰ جنت میں بھی انہیں جگہ دے، دنیا میں بھی ان کو جنت ابھی تو زندگی لمبی عمر دے نا. یہ غلط فہمی ہے. زندہ ماں باپ کے بھی آپ دعا کر سکتے ہیں. ہاں جی یہ پکی بات ہے کہ وہ دین جو ہے نا اس کو سمجھنا بہت مشکل ہے. آپ مغفرت کی دعا اپنے زندہ والدین کے لیے بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی نہیں ہے معاملہ. اور یہ تو ماشاءاللہ صدقہ جاری ہے جو انہوں نے کیا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے جی. بہت خوبصورت کام کیا ہے امجد صاحب نے، شیخ عقیل صاحب نے. کچھ بات کر لیں گے ملک خالد صاحب سے. خالد صاحب آپ بھی پلیز ایک منٹ ہمیں یہاں دیجیے گا. ملک خالد صاحب سے بات کر لیتے ہیں. ملک خالد صاحب بھی میاں خان حویلی کے کرتا دھرتا شخصیت ہیں اور بڑی باروب شخصیت ہیں. یہ بھی اکثر جو ہے وہ پنچایتوں میں بیٹھ کے فیصلے کرتے ہیں. السلام علیکم خالد صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعلیکم السلام. خالد صاحب کیا کہیے گا، امجد صاحب نے اور عقیل صاحب نے آج جو کام کیا ہے وہ شاذ و نادر ہی لوگ کرتے ہیں. اور شوکت بھائی نے ابھی کہا کہ پشاور کی جو ہے وہ ریت ہے جو اس کو آج انہوں نے تازہ کر دیا. کیا لگتا ہے آپ کو کہ یہ اتنا ایک اچھا کام انہوں نے جو کیا ہے اس کو آگے بھی ہونا چاہیے؟ دیکھیں جی، اسلام میں ایک مثال ملتی ہے ہمیں کہ ایک صحابی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تو انہوں نے کہا کہ آج آپ دیر سے کیوں آئے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں راستے میں کوئی اونٹ مل گئے تھے، ان کا صدقہ دے کے آیا ہوں، اور میں وہ اونٹ ذبح کروا کے تو غربا میں تقسیم کرتا رہا. اور آپ سرکار نے اس وقت فرمایا کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ تم مجھے یہ بتاتے کہ میں 2 لوگوں میں صلح کروا کے آیا ہوں. اتنا بڑا اجر ہے کہ کسی کی صلح کروانا. تو یہ آج جن لوگوں نے یہ صلح کروائی ہے، جن میں ہماری یونین کے صدر ہاشم علی، ہمارے عقیل بھائی، امجد بھائی، بٹ صاحب، اپنے غلام محی الدین صاحب، یہ سب لوگوں نے وہ اجر حاصل کیا ہے جو سرکار نے 1400 سال پہلے کہا تھا کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ تم 2 لوگوں میں صلح کروا کے آتے. اور آج یہ صلح کی مثال ہمارے بازار میں پہلے بھی ہوتی رہی ہیں، لیکن اس صلح میں یہ ہوا ہے کہ 2 پارٹیوں کی وجہ سے بہت سارے اور دل بھی آپس میں مل گئے ہیں. اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی کوئی ایسا جھگڑا نہ ہوگا. اگر ہو تو ہماری اپیل ہے کہ یونین سے رابطہ کیا جائے، بلکہ خود اس کا نوٹس نہ لیا جائے
क्योंकि ख़ुद नोटिस लेने से, जैसा आपने पहले कहा कि मियाँ बीवी के दरमियान में जब कोई आ जाता है तो वो सुलह नहीं हो सकती, और यही वजह है कि अगर दोनों के दरमियान में कोई बड़े आ जाएंगे, कोई यूनियन का आदमी आ जाएगा, तो इंशाअल्लाह ताला वो झगड़े ख़त्म हो जाएंगे, वो झगड़े की तरफ नहीं जाएगा। हम लोग बड़े खुश हैं कि हमारे बाज़ार में आज ये अमन की मीटिंग हो रही है और तमाम लोग खुश नज़र आ रहे हैं। यही एक हफ़्ता पहले बड़ा अजीब सा माहौल था और अल्लाह ने एक ऐसा मौजज़ा किया कि तमाम लोगों को ये ख्याल आया कि भी ऐसा नहीं होना चाहिए, और अल्लाह ने वो नीयतों की कामयाबियाँ दी। और मैं अकील साहब का, अमजद भाई का, गुलाम मयूद्दीन साहब का और स्पेशली आपका, क्योंकि आपकी इस काविश से और लोग भी सुनेंगे, उनको भी ये पता चलेगा कि खुशी सुलह में है कि लड़ाई में है। ये आपकी जो ये काविश है ना, इससे दूसरे ताजर भाइयों को जो पैगाम मिलेगा, उसमें मैं ये समझता हूँ कि आपको भी बहुत बड़ा अजर मिलेगा इसमें। बहुत ज़्यादा शुक्रिया खालिद साहब आपका। बिल्कुल यकीनन अच्छी बात जो है उसको फैलाना भी जो है ऐन सवाब का काम है। अगर हम अच्छा पैगाम किसी को देते हैं तो वो भी इबादत के ज़ुमरे में आती है। बिल्कुल नाज़रीन, भट्ट साहब ने हमें कान में ये बताया कि जिरगे के जो मेंबर हैं हमें उनसे भी बात करनी चाहिए, उनसे भी हम पूछ लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सर, आप जिरगे के मेंबर हैं, इनमें सालसी का किरदार आपने अदा किया। आपको लगता है कि बहुत बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ जो होती हैं हमारे मुआशरे का नासूर बन गई हैं, अगर यही इसी तरह मिल बैठ के आपस में उनको निपटा लिया जाए तो ये ज़्यादा बेहतर नहीं है, बजाय ये कि अदालतों के धिक्के खाएं, इंसाफ नहीं मिलता, वहाँ पे जो है वो क्लैश एंड कोफें चल जाती हैं, ये ज़्यादा पुरअमन माहौल नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये तो बस बदकिस्मती से हमारे दो पख्तूनों के दरमियान झगड़ा हुआ था, और आपको पता होगा कि पठानों में तो झगड़े आसान है लेकिन सुलह करना फिर बहुत मुश्किल है। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ ऐसे लोग हैं, गुलाम मयूद्दीन, सदर आशम साहब, अकील साहब और हमारे सुल्तान भाई, हाजी हसन, हमारे कोशिशों से हमने इनको एक मशवरा दिया है कि सुलह तो बहुत मुश्किल है लेकिन हम आप लोगों को एक आइडिया दे रहे हैं ना, फिर आसान हो जाएगा। हमने इनको आइडिया दिया है कि हम इसको पख्तूनी रवायात के मुताबिक ये सुलह करेंगे, और वही इन लोगों का शुक्रिया कि हमारा बात मान लिया है और उसी अंदाज से हमने सुलह किया है। तो ये दोनों भाइयों के जवायद और शौकत का भी हम शुक्रगुजार है कि इसने हमें इज़्ज़त दी है और हमें बिल्कुल रसवा नहीं की, और अल्लाह ने करम किया है। और आज तो बहुत भी अच्छा हुआ कि अकील भाई ने एक फंक्शन भी रख लिया है, इसको और भी चुकनाचोर कर दिया। ये तो आपकी खुशी में ये फंक्शन रखे, और आपको नहीं लगता कि ये क्रेडिट जो है ये पंजाबियों को चला गया कि इस दफ़ा पठानों की जो सुलह करवाई है उनका जिरगा से जाए, ये पंजाबी मेला लूट के ले गए? पंजाबी तो वैसे भी हमसे हर वक्त आगे, क्रेडिट तो वो लेते हैं। इसमें हमारा थोड़ा इख्तलाफ है। इस वक्त सब ताजर भाई बैठे हुए हैं, इस वक्त कोई पंजाबी पठान नहीं बैठा हुआ, सारे ताजर। ये मुसलमानों का शेर है, हम मुसलमान हैं, हम भाई भाई हैं। कि हम इधर पठान है या ये आप लोगों का इज्जत आप लोग ने दिया। अगर ये अपने आप को पठान और हमें पंजाबी समझते तो हमारी बात ना मानते, या हम इनकी बात ना मानते। ये इनकी मेहरबानी है कि इन्होंने हमारी बात। बहुत शुक्रिया। अच्छा, क्या कहेंगे आप कि ये अकील ने और अमजद साहब ने ये जो आज फंक्शन अरेंज किया, जो इस सुलह की खुशी में उन्होंने खाने का एहतमाम किया है, ग्रैंड डिनर है ये जो ताजर बिरादरी को दिया जा रहा है, आपको क्या लगता है कि ये मार्केट टू मार्केट जो है ये अब आइंदा लोगों को इससे कुछ तरगीब मिलनी चाहिए, या लोग लेंगे नहीं लेंगे, क्या सोचते हैं आप? ये तो अकील भाई की मेहरबानी है। हमने तो सुना था कि अकील भाई का दिल बहुत बड़ा है, लेकिन आज बिल्कुल आंखों से देखा है कि इसने जब इतना फंक्शन रखा है तो हम इससे बहुत खुश है और इनके शुक्रगुजार है। बिल्कुल नाज़रीन, शेख अकील साहब उस एक मुअज़्ज़ज़ शख्सियत के बेटे हैं जो कि ख़ुद भी रहम दिल थे और इस मार्केट के खैर ख्वाह थे, फलाह व बहबूद के काम करते थे। आगे अब उनके जो सपूत हैं वो भी किसी से कम नहीं है, उन्होंने भी मार्केट में एक अहम किरदार अदा किया है, सभी लोगों को यहाँ मुतहद किया है और इन लोगों को आपस में लड़ाई झगड़ा ना करने की तलकीन की है, बल्कि इस खुशी में खुद से अपनी पॉकेट से खर्च करके उन्होंने एक ग्रैंड डिनर का एहतमाम किया है जो कि शायद शाह आलम मार्केट की तारीख
तारीख़ में पहली दफ़ा हुआ है और ये किसी मोजज़े से कम नहीं है। हम दुआ गो हैं कि अल्लाह करे इस तरह के ये लोग इवेंट मुनक्किद करते रहें, लेकिन सुलह सफाई वाले शायद कम हो, लड़ाई झगड़े वाले शायद कम हो, आपस में प्यार मोहब्बत से रहने वाले ज़्यादा हों। इसके साथ ही किशोर लोधी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।